वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की कोशिशें रायगा जाने लगी हैं। कार्रवाइयों के बावजूद लाइन लॉसेस में कमी के बजाय इजाफा होने लगा है। लाइन लॉसेस और लेस्को में करप्शन कम क्यों नहीं हो रही? लाहौर न्यूज़ मज़ीद हक़ाइक़ सामने ले आया। प्राइवेट अफराद से मीटर रीडर और लाइनमैन का काम लिया जाने लगा। मज़ीद तफसीलात जानते हैं फ़हद अमीन से। जी फ़हद, इस बारे में अपडेट कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, लेस्को के जो फील्ड अफसरान हैं उनकी जानिब से प्राइवेट मैकेनिकों से ट्रांसफार्मर मरम्मत करवाए जाने के इंकशाफ के बाद अब एक नई चीज़ का इंकशाफ ये हुआ है कि लेस्को की तमाम सब डिवीजन में जो है वो एजेंट माफिया और अफसरान के कार खातों का भी जो है वो राज है। लेस्को की बेशतर सब डिवीजन में 2 से 3 प्राइवेट अफराद जो है वो मुलाजिम बनकर काम कर रहे हैं। ज़राए के मुताबिक स्टाफ की कमी को जवाब बनाकर निजी अफराद मीटर रीडर और लाइनमैन का काम कर रहे हैं। फील्ड अफसरान भी ज्यादातर काम इन्हीं प्राइवेट मुलाजमीन से ले रहे हैं और मीटर रीडिंग, न्यू कनेक्शन समेत ज्यादातर गैर कानूनी काम जो है वो इन्हीं निजी अफराद से लिया जाता है। ज़राए के मुताबिक निजी अफराद लेस्को के नाम पर आम सार्फिन को लूटने और गैर कानूनी काम में मुलव्वस हैं। ज़राए का ये भी कहना है कि प्राइवेट अफराद तनख्वाह के बजाय दिहाड़ी लगाकर ही जो है अपना हिस्सा वसूल करते हैं और बकिया हिस्सा जो है वो जो फील्ड अफसरान है या दीगर जो अमला है उन्हें देते हैं। ज़राए का ये भी कहना है कि अपने काम की नोयत से लेस्को से जो सार्फिन है उनसे रकम लेना करप्शन के अलावा है। सारिफ शिकायत करें या करप्शन पकड़ी जाए तो अमला और जो अफसरान हैं वो कहते हैं कि ये तो लेस्को के मुलाजिम ही नहीं, ये निजी बंदे हैं। इसी तरह डाउटनुमा प्राइवेट अफराद मीटर रीडर, असिस्टेंट लाइनमैन के तौर पर जो है वो दफातर में काम कर रहे हैं। लाइनमैन, एलडीसी और कंप्यूटर ऑपरेटर के तौर पर भी जो है वो लेस्को में प्राइवेट अफराद जो है वो काम कर रहे हैं। ज़राए का ये कहना है कि लेस्को के अमले के अलावा मज़कूरा निजी अफराद ज्यादातर बिजली चोरी में भी मुलव्वस है। जी बहुत शुक्रिया फ़हद। की ब्यूरोक्रेसी में उखाड़ पिछाड़ का सिलसिला जारी है। पंजाब हुकूमत ने 25 अफसरान के तकर्रो तबादले कर दिए हैं। असिस्टेंट कमिश्नर पाकपतन मोहम्मद नईम को महकमा SNGAD रिपोर्ट करने की हिदायत की गई है, जबकि मुनव्वर हुसैन को असिस्टेंट कमिश्नर पाकपतन तैनात कर दिया गया है। AC मुजफ्फरगढ़ को तब्दील कर दिया गया है। SNGAD रिपोर्ट करने की हिदायत जारी कर दी गई है। इस बारे में मज़ीद जान लेते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ हमजा खुर्शीद से। जी हमजा, अपडेट कीजिएगा इस बारे। हाँ जी बिल्कुल, पंजाब सिविल ब्यूरोक्रेसी में उखाड़ पिछाड़ जारी है। आज भी पंजाब हुकूमत ने 25 अफसरान के तकर्रुर तबादले कर दिए हैं। असिस्टेंट कमिश्नर पाकपतन नईम बशीर को तब्दील कर दिया गया है, जबकि SNGAD रिपोर्ट करने की हिदायत कर दी गई है। जबकि असिस्टेंट कमिश्नर हाफिजाबाद मुनव्वर हुसैन को असिस्टेंट कमिश्नर पाकपतन तैनात कर दिया गया है। इसके अलावा सेक्शन ऑफिसर होम डिपार्टमेंट सुहेल रियाज को असिस्टेंट कमिश्नर हाफिजाबाद तैनात कर दिया गया है, जबकि असिस्टेंट कमिश्नर इस्लामाबादी शिजा रहमान को ओहदे से हटा दिया गया है। SNGAD रिपोर्ट करने की हदायत कर दी गई है, जबकि सेक्शन अफसर इरिगेशन डिपार्टमेंट पंजाब जमशेद इकबाल को असिस्टेंट कमिश्नर इस्लामाबादी तैनात कर दिया गया है, जबकि असिस्टेंट कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ को तब्दील कर दिया गया है। SNGAD रिपोर्ट करने की हिदायत कर दी गई है, जबकि तैनाती के मुंतजर मोहम्मद इरफान को असिस्टेंट कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ तैनात कर दिया गया है, जबकि AC टैक्सला सलमान अकबर को भी तब्दील कर दिया गया है। उनको भी SNGAD रिपोर्ट करने की हिदायत कर दी गई है, जबकि तैनाती के मुंतजर वासिक ठीक है, बहुत शुक्रिया हमजा खुर्शीद। अब आपको बताएं, PTI को जलसे की इजाज़त देने का ये केस है। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस फारूक हैदर का बड़ा फैसला सामने आ गया। जस्टिस फारूक हैदर की मुतल्लिका तमाम दरख्वास्तों पर लार्जर बेंच तश्कील देने की सिफारिश। ये मामला एक ही बार में स्टेबल होना चाहिए। जस्टिस फारूक हैदर के रिमार्क्स आपको अहम खबर बारे अपडेट किया जा रहा है। PTI को जलसे की इजाज़त देने का ये केस है। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस फारूक हैदर का बड़ा फैसला। जस्टिस फारूक हैदर की मुतल्लिका तमाम दरख्वास्तों पर लार्जर बेंच तश्कील देने की सिफारिश। ये मामला एक ही बार में स्टेबल होना चाहिए। जस्टिस फारूक हैदर के ये रिमार्क्स थे। इस बारे में मजीद जान लेते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ मोहम्मद इशफाक से। जी मोहम्मद इशफाक, अपडेट कीजिएगा। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस फारूक हैदर ने तहरीक इंसाफ को जलसा देने और एक और दरख्वास्त जिसमें जलसा रखवाने की सजा की गई है, इन दोनों दरख्वास्तों पर समाअत की है। तो इस मामले पर लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस फारूक हैदर ने कहा है कि इस मामले पर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से लार्जर बेंच तश्कील देने की सिफारिश करता हूँ। ये मामला एक ही बार अब सेटल हो जाना चाहिए। अगर एक जमात इस्लामाबाद में जलसा कर रही है तो वो लाहौर में भी जलसा करना चाह रही है, जबकि दूसरी जानिब इस हवाले से जलसा रखवाने के हवाले से भी दरख्वास्त आई है। तो इन दोनों दरख्वास्तों पर अब फैसला हो जाना चाहिए। जस्टिस फारूक हैदर ने इस मामले पर लार्जर बेंच तश्कील देने की सिफारिश करते हुए फाइल चीफ जस्टिस को साल कर दी है। जलसा करवाने के लिए आलिया हमजा की जानिब से लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की, जबकि जलसा रुकवाने के लिए एडवोकेट नदीम सरवर की जानिब से अलग अलग दरख्वास्त दायर की गई थी।
جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ محمد اشفاق، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے۔ میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کا داخلہ ٹیسٹ ایم ڈی کیٹ 22 سپٹمبر کو ہوگا اور پنجاب حکومت نے لاہور سمیت 12 شہروں میں دفعہ 144 نافذ کر دی ہے۔ لاہور، گجرانوالہ، سیالکوٹ، فیصل آباد، ملتان، بہاولپور، ڈی جی خان شامل ہیں۔ امتحانی مراکز سے 100 گز کے فاصلے تک غیر متعلقہ افراد کی نقل و حرکت پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ مزید جان لیتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز حمزہ خورشید سے۔ جی حمزہ، اپڈیٹ کیجیے گا اس بارے۔ ہاں جی بالکل، حکومت پنجاب نے میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کا داخلہ ٹیسٹ ایم ڈی کیٹ کے لیے دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا ہے۔ پنجاب کے 12 شہروں میں اتوار 22 ستمبر کو داخلہ ٹیسٹ کے لیے دفعہ 144 لاگو کی ہوگی، جبکہ لاہور، گجرانوالہ، سیالکوٹ، فیصل آباد، ملتان، بہاولپور، ڈی جی خان، ساہیوال، راولپنڈی، سرگودا، گجرات اور رحیم یار خان ان شہروں میں شامل ہے، جبکہ امیدواروں اور سپروائزر عملے کے علاوہ کوئی شخص امتحانی مراکز میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ دفعہ 144 کے نفاذ کے مطابق تمام شہروں میں امتحانی مراکز سے 100 گز جی ٹھیک ہے حمزہ، بہت شکریہ۔ اب آپ کو بتائیں، ڈپٹی کمشنر لاہور کی زیر صدارت بلدیہ عظمیٰ ریگولیشن ونگ کا اہم اجلاس ہوا۔ تجاوزات مافیا کو الٹیمیٹم دے دیا گیا، شہر میں تجاوزات کی اجازت ہرگز نہیں دی جائے گی، ڈی سی لاہور سید موسیٰ رضا کا بیان۔ مزید تفصیلات کے لیے بات کریں گے چیف رپورٹر عمران اکبر سے۔ جی عمران۔ دیکھیں، شہر میں تجاوزات کی بھرمار ہے اور اسی سلسلے میں ڈی سی لاہور سید موسیٰ رضا نے تجاوزات مافیا کو الٹیمیٹم دے دیا ہے کہ ریگولیشن کے حوالے سے تو تمام تر جو تجاوزات ہیں وہ ہٹا لی جائیں، شہر میں عارضی تجاوزات کی اجازت ہرگز نہیں دی جائے گی۔ اسی سلسلے میں ہنگامی ریگولیشن ونگ کا اجلاس بلایا گیا۔ چیف آفیسر بلدیہ عظمیٰ نے جو ہے بریفنگ دی، جس میں تمام زونل اسٹیٹوں میں تجاوزات آپریشن کیا جائے گا۔ ڈی سی ہے کہ افسران تجاوزات دوبارہ قائم نہ ہونے کو یقینی بنائیں۔ تجاوزات کے حوالے سے عوام اور میڈیا کا تعاون بھی درکار ہے۔ شہر کی عمومی خوبصورتی کو بحال کرنے کے لیے عارضی تجاوزات کا خاتمہ ضروری ہے۔ اس ذاتی تجاوزات آپریشن سے ٹریفک مسائل میں بھی خاطف ہوا کبھی واقع ہوگی۔ افسران کام کو اولین ترجیح رکھیں، جبکہ کامیاب ہونے والے افسران کی بلدیہ اظہر ٹیم میں کوئی ضرورت نہیں ہے، جس میں ذاتی تجاوزات آپریشن میں رکاوٹ بننے والے افراد کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ عمران اکبر۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن ڈاکٹر انوش مسعود چودھری تبدیل خدمات وفاق کے سپورٹ کر دی گئی۔ ڈاکٹر انوش مسعود کو وفاق میں رپورٹ کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز مدثر حسین سے۔ جی مدثر، اس بارے اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، ایس ایس پی انویسٹیگیشن ڈاکٹر انوش مسعود چودھری کو جو ہے وہ تبدیل کر دیا گیا ہے۔ رات 12 بجے جو ہے وہ جناب ڈاکٹر عثمان انور نے ان کا نوٹیفیکیشن جاری کیا، اور اس کے بعد آج صبح جو ہے وہ پنجاب حکومت نے ان کی خدمات جو ہے وہ وفاق کے سپرد کر دی ہیں۔ پنجاب حکومت نے وفاق میں رپورٹ کرنے کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری کر دیا ہے۔ انوش مسعود جو ہے وہ ایس ایس پی انویسٹیگیشن کی سیٹ پر پہلی خاتون افسر تھی جو تعینات ہوئی ہیں۔ انوش مسعود چودھری جو ہے وہ ایس پی کینٹ اور ایس پی مارٹن لاہور بھی جو ہے وہ تعینات رہ چکی ہیں، اور اس حوالے سے انوش مسعود پہلی خاتون افسر تھی جو کہ ایس ایس پی انویسٹیگیشن لاہور کی تعینات ہوئی، اور اس حوالے سے ان کی جو تعیناتی تھی وہ 1 سال کے قریب جو ہے وہ ایس ایس پی انویسٹیگیشن جو ہے وہ تعینات رہی۔ دوسرا روز جو ہے وہ ان کا رات 12 بجے ان کا تبادلہ کیا گیا اچانک، اور اس کے بعد جو ہے ٹھیک ہے مدثر، ساتھ ہی موجود رہیے گا۔ آپ کو بتائیں، ایس ایس پی ڈاکٹر انوش مسعود 18 ماہ لاہور میں تعینات رہیں۔ بطور ایس ایس پی انویسٹیگیشن جرائم پیشہ عناصر کو نکیل ڈالنے میں بھرپور کام بھی کیا۔ انوش مسعود کے دور میں 6 لاکھ سے زائد مقدمات کے چلان عدالتوں میں جمع کروائے گئے۔ رواں سال انوش مسعود کی زیر صدارت 36 تبدیلی تفتیش بورڈ کا انعقاد بھی کیا گیا تھا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں مجاہد لطیف، مزید ان سے جانیں گے۔ جی مجاہد، آپ کہیے گا۔ ہاں جی بالکل، ایس ایس پی ڈاکٹر انوش مسعود چودھری 18 ماہ لاہور میں تعینات رہی۔ بطور ایس ایس پی انویسٹیگیشن جرائم پیشہ عناصر کو نکیل ڈالنے میں بھرپور کام کیا۔ انوش مسعود کے دور میں 6 لاکھ سے زائد مقدمات کے چلان عدالتوں میں جمع کرائے گئے۔ رواں سال انوش مسعود کی زیر صدارت 36 تبدیلی تفتیش بورڈ کا انعقاد کیا گیا۔ تبدیلی تفتیش بورڈ میں مجموعی طور پر کل جو ہے 1184 مقدمات زیر بحث آئے۔ بورڈ میں قتل، اغوا، زیادتی، چیک کسانت جیسے مقدمات زیر بحث آئے۔ امانت میں خیانت، ڈکیتی اور چوری کے مقدمات بھی زیر بحث رہے۔ بورڈ میں تفتیشی افسران اور فریقین نے اپنے اپنے موقف سے افسران کو جو ہے وہ آغاز کیا، اور فریقین کو سننے کے بعد تبدیلی تفتیش سے متعلق موقع پر ہی
अहकामात जारी किए। खवातीन की जिनसी इस्तेसाल और हरासगी के मुकदमात को भी हंगामी बुनियादों पर निपटाया। साल 2024 में तकरीबन 900 के करीब बच्चों को तलाश करके वुड्सा के सुपुर्द किया गया। रवां साल 1100 के करीब गैंग्स को गिरफ्तार करके 80 करोड़ से जायद की रकम बरामद की गई और बेहतरीन हिकमत अमली से सैकड़ों संगीन मुकदमात के इश्तिहारियों की गिरफ्तारी की गई और सानिया 9 मई के मुकदमात में भी उन्होंने तफ्तीश की और वो ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम जो है वो जी ठीक है, बहुत शुक्रिया मुदस्सिर और मुजाहिद, आप हमारे साथ मौजूद थे और अपडेट कर रहे थे।